कुरान अगर कोई दावेदार है, चलते चलते बात कहता हूं, अगर कोई दावेदार है कि मैं वारिस के बगैर, मुफस्सिर के बगैर कुरान समझ सकता हूं, मुझे कुरान में से 5 वक्त की नमाजों में से किसी नमाज की रकतें निकाल के दिखाए। सुबह की कितनी रकतें कुरान में लिखी, असर की, जोहर की, मगरिब की, इशा की, नवाफिल की बात नहीं, फराइज की बात है, कोई निकाल के दिखाए। अगर फिर कुरान पर दावा है तो कोई आदमी रोजे के अहकाम कुरान से निकाल के दिखाए कि रोजे की हालत में वाजिबात क्या है, मुहर्रमात क्या है, मुब्तलात क्या है, मकरूहात रोजा के क्या है, क्या क्या अहकाम है, ये कुरान से निकाल के दिखाओ। वाह माशाअल्लाह। अगर नहीं फिर भी जिद है, हज करने का बड़ा शर्फ समझते हो, बाकी फराइज शरिया को छोड़कर हज पे जाना अपना फरीजा अव्वल समझते हो, कुरान मजीद में से मनास के हज निकाल के दिखाओ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। कुरान बताए कि एहराम कहाँ बांधते हो, उस एहराम बांधने के बाद वो कौन सी 24 चीजें जो हराम हो जाती हो जी। तलबिया लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहाँ से कहाँ तक पढ़ना चाहिए, किस अंदाज में पढ़ना चाहिए, साई कैसे करनी चाहिए, खाने काबे के तवाफ के चक्कर कितने होंगे, कहाँ पर इब्तिदा होगी, कहाँ पे इंतहा होगी, मकाम मुल्तज़म पे क्या अमल करना है, बाबे काबा पे क्या करना है, ये सारे अहकाम कुरान से निकाल के दिखाओ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाह ने कुरान मजीद में वालिदैन का एहतराम वाजिब किया। वाजिब है, माँ बाप का एहतराम वाजिब था। जितना बड़ा कोई नमाजी हो, जितना बड़ा रोजेदार हो, जितना बड़ा हाजी हो, बस मैं बात खत्म कर रहा हूँ। बड़ा नमाजी है, बड़ा रोजेदार है, बड़ी तस्बीह खड़काता है, लेकिन माँ नाराज हो जाए या बाप नाराज हो जाए, पूछिए उलमा इस्लाम से, कुरान से निकाल के दिखाइए कि किन किन बातों में वालिदैन की इताअत वाजिब है और कहां पर अल्लाह ने इताअत छोड़ दी या अब इताअत नहीं करनी। कुरान से दिखाइए। अगर माँ या बाप बेटे की गुस्ताखी की वजह से नाराज हो जाए, जिंदगी भर की नमाजें उसके मुंह पर मार दी जाए। एक हदीस है मुसल्लमन, इसलिए जवान मेरे बच्चे इस बात का खास ख्याल रखें। माँ बाप का एहतराम वाजिब, इज्जत वाजिब, उनके सामने उफ करने की भी इजाजत नहीं, उनके सामने चूं चुरा करने की इजाजत नहीं, चाहे उनका हुक्म आपका अकल माने ना माने, लेकिन इताअत वाजिब। बल्कि आपके पाक रसूल ने वारिस कुरान ने फरमाया कि 3 चीजें ऐसी अगर वो काफिर भी हों फिर भी उनका एहतराम जरूरी है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये जो गला में दास लिया करा, 3 ऐसे अफराद हैं जिनकी इज्जत व एहतराम वाजिब है, वलो कान काफिरन, अगरचे वो काफिर। माशाअल्लाह। पहला अकरमुल जार वलो कान काफिरन, पड़ोसी के हकूक का ख्याल रखो चाहे वो पड़ोसी तुम्हारा काफिर क्यों हो। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बीमार हो जाए बीमार कुर्सी करो, कोई और मुसीबत आई उनका साथ दो, वो तुम्हारे यहाँ नहीं आता ना आए, लेकिन तुम्हें तुम्हारा रसूल हुक्म दे रहा है कि पड़ोसी के हकूक का ख्याल रखो चाहे वो काफिर है। यहाँ पर तो बहुत सारी मिसालें मिल जाएंगी कि मोमिनों के पड़ोस में गैर मुसलमान और दूसरे लोग मौजूद है, इज्जत वाजिब। अकरमुज़्ज़ैफ़ वलो कान काफिर, मेहमान की इज्जत करो अगरचे काफिर क्यों है। और यहाँ पर चलते चलते ये बात सुनाता चलो कि मेरे मौला अमीर फरमाते हैं कि मुझ अली को 3 चीजें बहुत पसंद है, अस्सौम फिस्सैफ वल जिहाद बिस्सैफ वल इकराम बिस्सैफ। सख्त गर्मी के रोजे रखना अली को बड़ा पसंद है। जी वल जिहाद बिस्सैफ, तलवार से जिहाद फी सबीलिल्लाह करना बड़ा पसंद है। वल इकराम बिस्सैफ, ये जुमला सुनने वाला है, वल इकराम बिस्सैफ, बेटे में आए हुए मेहमान की खिदमत करना अली को माशाअल्लाह। और तीसरा पड़ोसी की इज्जत करो चाहे काफिर क्यों ना हो, मेहमान की इज्जत करो अगरचे काफिर क्यों ना हो। वह अकरमु अबवाह, अपने माँ बाप की इज्जत और इकराम करो
वलौ काना काफिरा, चाहे वो काफिर क्यों ना। वाह वाह माशाल्लाह। कितने ही मुनाफिकों से मोमिन पैदा नहीं हुए, कितनी काफिरों से मुसलमान पैदा नहीं हुए। अगर माँ बाप खुदा न खास्ता काफिर हैं, दायरा इस्लाम से खारिज है, अब कहे मैं तो अली वाला हूँ, मैं तो बड़ा मोमिन हूँ, मैं तो जन्नती हूँ, ये काफिर है, ये बेदीन है, मुझ पर इनका एहतराम वाजिब नहीं। नबी कहता कि तेरी कोई इबादत तेरा ईमान कबूल नहीं जब तक कि उनका इकराम न कर। माशाल्लाह माशाल्लाह। वालिदैन की इज्जत वाजिब, नाराज हो जाए। दो हदीसें मेरी नजरों से गुजरी। एक पहली हदीस, हजूर ने इरशाद फरमाया कि अगर माँ बाप नाराज हो जाए, जिंदगी की हुई इबादत उस नमाजी के मुंह पे मार दी जाएगी, कोई कबूल नहीं। दूसरी हदीस मैंने अपनी गुनहगार आंखों से पैगंबर की पढ़ी कि अगर माँ बाप नाराज हो जाए तो जन्नत में जाना तो दूर रहा, वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकता। ये दूसरी हदीस मैंने पढ़ी कि पैगंबर ने पाक रसूल ने फरमाया कि अगर माँ बाप नाराज हो जाए, जन्नत में जाना तो दूर की बात है, जन्नत की खुशबू नहीं सूंघ सकता। अब मुझे नबी की हदीस याद आ रही है। पाक पैगंबर फरमाते हैं अना व अलीयुन अब वा हाजिल उम्मा, मैं अली इस उम्मत के बाप हैं। पाक नबी फरमाते हैं मैं और अली इस उम्मत के बाप हैं, और बाप वो है कि नाफरमानी हो जाए जन्नत से धुतकार दिया जाएगा, जन्नत की खुशबू न सूंघ सकेगा। और जिससे अली नाराज हो जाए, जिससे नबी नाराज हो जाए, अभी याद नहीं आई वो हदीस जिसमें नबी ने फरमाया था कि अगर तूने 1000 हज पाप प्यादा किए हो, कोई अबू कलास की तरह पहाड़ राह खुदा में खर्च कर दिया हो, दिन और रात, दिन को कायमुल लैल, रात को कायमुल लैल, दिन को सायमुल नहार रहा हो, सफाए बल मरवते बिला जुर्मिन बला खता, इतनी इबादत के बाद सफा और मरवा के दरमियान बगैर जुर्म और खता के कत्ल कर दिया जाए तो पाक पैगंबर फरमाते हैं सुम्मा लम युआलिक या अली लम यसुम्मा राहतल जन्ना, इतनी इबादत करने वाला भी अगर अपने दिल में अली तेरी मोहब्बत नहीं रखता, जन्नत में जाना तो दूर, जन्नत की खुशबू भी नहीं मेरा दिल कर रहा है कि मैं आज आपको जिक्र सुनाऊं। माशाल्लाह। दीबाचे करबला, मुकदमा करबला, तमहीद करबला, सफीर हुसैन, मुस्लिम इब्न अकील। पैगंबर खुदा से पूछा गया या अली, आप अपने चचा साहब अकील इब्न अबी तालिब से मोहब्बत करते? जनाब अमीर ने फरमाया, पैगंबर ने फरमाया हाँ, 2 वजहों से मोहब्बत करता हूँ। एक, मुझे अकील इसलिए प्यारा है कि मेरे चचा अबू तालिब उससे बहुत प्यार करते थे, जो मेरे मुरब्बी थे, मेरे मोहसिन थे, मुझे पालने वाले थे, वो अबू तालिब अकील से बड़ा प्यार करते थे। और दूसरा, मुझे इसलिए मोहब्बत है कि अल्लाह इस अकील पे एक ऐसा बेटा अता फरमाएगा जो यको तन्हा कूफा के बाजारों में मोहब्बत हुसैन के जुर्म में शहीद कर दिया गया। पहुंच के सफीर हुसैन। और जनाब मुस्लिम इब्न अकील की अजमत के लिए यही काफी कि जब इमाम ने जनाब मुस्लिम इब्न अकील को भेजा था ना, आपने अहले कूफा को खिताब करते फरमाया था कि इन्नी बाइसुन इलैकुम मौत अखी व मौत अमदी व इब्न अम्मी, ए कूफा वालो, मैं तुम्हारी तरफ अपना भाई, अपना सबसे ज्यादा काबिल भरोसा और चचाजाद भाई मुस्लिम इब्न अकील को भेज रहा हूं, जिसको इमाम मोतमदी कहे, उससे बढ़ के उसकी अजमत क्या हो। आ गए इख्तिलाफ रवायात में मशहूर ये एक 18,000 अफराद ने जनाब मुस्लिम के हाथों के बयान, लेकिन जब इब्न ज़ियाद मलऊन ने कूफा की कमान संभाली, वही लोग जो बैत करने वाले थे जनाब मुस्लिम का साथ छोड़ते चले गए। यहाँ तक एक दिन
عشاء کی نماز جب جناب مسلم نے پڑھائی تو 30 آدمی پیچھے نماز پڑھنے والے تھے، اور جب نماز سے فارغ ہو کے جناب مسلم نے پلٹ کے دیکھا وہ 30 بھی غائب ہو چکے۔ پردیس کا عالم، رستوں سے ناواقف، کوئی سہارا دینے والا نہیں، صبح سے لے کر اب تک روزے سے ہیں جناب مسلم ابن عقیل، روزہ رکھتے تھے، دن کو روزے سے تھے، اس دن بھی روزہ تھا، کوئی روزہ افطار کروانے والا نہیں۔ چلتے چلتے ایک گھر کے سامنے جناب مسلم آ کے بیٹھا، تھوڑی دیر کے بعد گھر کی مالکہ جس کا تاریخ نام توہ لکھا ہے، وہ کسی کام کے لیے باہر نکلی، دیکھا کہ ایک مرد مسافر میرے دروازے پر بیٹھا، پوچھا کہ مرد خدا کچھ چاہیے، کیوں بیٹھے ہو؟ فرمایا میں پیاسا ہوں، مجھے پانی مل جائے نا تو تیرا بڑا احسان ہے۔ توہ حجرے میں گئی، پانی کا جام بھر کے لائی، جناب مسلم نے روزہ افطار کرنے کی دعا پڑھتے ہوئے پانی نوش فرمایا، شکریہ ادا کیا، وہ جام لے کے چلی گئی۔ چونکہ وہ اپنے بیٹے بلال کا انتظار کر رہی تھی، تھوڑی دیر کے بعد پھر دروازے پہ آئی، دیکھا کہ وہ مرد مسافر وہیں بیٹھا ہے۔ توہ کہتی ہے بندہ خدا زمانہ پر آشوب ہے، حالات ٹھیک نہیں ہیں، کسی کے دروازے پر بیٹھ رہنا مناسب نہیں ہے، تم اپنے گھر کیوں نہیں چلے جاتے؟ میرے آقا نے کہا توہ گھر وہ جائے جس کا گھر ہو۔ من انت یا شیخ، اے مرد عرب تو کون ہے؟ فرمایا میں سفیر حسین مسلم ابن عقیل۔ توہ بڑی خوش ہوئی کہ اللہ کی رحمت چل کے میرے گھر آ گئی، آئیے قبلہ میرے گھر تشریف لائیے، یہ کنیز کا گھر آپ کا اپنا گھر۔ حضرت مسلم کو گھر لے کے گئی، آرام دہ بستر بچھایا، کھانا پیش کیا۔ روایت بتاتی ہے کہ جب مسلم نے کھانا نوش نہیں فرمایا، مصلی پہ ساری رات گزاری، عبادت خدا گزاری۔ آدھی رات وقت اس کا بیٹا آیا، ماں سے ملا، دیکھا کہ میری ماں بار بار اس حجرے کی طرف جاتی بھی آتی بھی۔ پوچھا اماں کون ہے اس حجرے میں کہ تو بار بار اس کمرے میں آ جا رہی ہے؟ کہا بیٹا اگر تو وعدہ کرے کہ کسی کو بتائے گا نہیں، میں تجھے بتاتی ہوں کہ کون۔ اس نے قسم کھائی، اور یاد رکھیے منافق کی قسم کا اعتبار نہیں ہوتا۔ اماں نہیں بتاؤں۔ کہا بیٹا ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ ابو طالب کا لال پوتا مسلم ابن عقیل آج ہمارا مہمان بنا ہے۔ اس وقت چپ کر، جب تہجد کی نماز کا وقت ہوا، یہ دوڑا ابن زیاد کے دارالعمارہ میں جا کے اطلاع دی کہ جس مسلم کو تم تلاش کر رہے ہو وہ میرے گھر میں پناہ کر۔ ابھی آپ کے یہ آقا سردار فجر کی نماز سے فارغ نہ ہوئے تھے کہ گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز کانوں میں آئی۔ جناب مسلم سمجھ گئے، جلدی سے اسلحہ زیب تن کیا، آنے والے لشکر کی تیاری کی۔ توہ عرض کرتی ہے مولا کیوں تیار ہو گئے؟ فرمایا گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز نہیں سن رہی، یہ مجھے گرفتار کرنے کے لیے آ رہے، میں ان سے جنگ کرنا چاہتا ہوں۔ کہا مولا میرے گھر میں رہ کے جنگ کیجیے، یہ بہترین پناہ گاہ ہے، دیواریں آپ کا سہارا بنے گی۔ فرمایا توہ تیرے گھر میں رہ کے جنگ تو کرتا مگر آنے والے بڑے بے حیا ہیں، جب وہ آئیں گے تیرے گھر کا احترام نہ کریں گے، تیرے پردے کی حرمت پامال ہوگی۔ مسافر مسلم برداشت نہیں کرتا کہ میری وجہ سے سیدو غیر سیدو آؤ آقا کی خدمت میں عرض کرے مولا آپ نے قرآن میں غربت میں توہ کے پردے کا اتنا خیال رکھا، کاش آپ شام غریبت کربلا میں ہوتے، دیکھتے کہ کیسے آوازیں بلند ہیں، لوٹو تبرکات علی و بطور کو کیسی بنا کے لے چلوا لے۔ جناب مسلم اسلحہ لے کے گھر سے باہر مرا ہوں۔ محمد ابن اشعث صاحبان تاریخ جانتے ہیں یہ جودہ بنت اشعث کا سگا بھائی، جس نے دوسرے امام کو زہر دی تھی جودہ نے، یہ اس کا سگا بھائی ہے محمد ابن اشعث ابن قیس۔ یہ لشکر نہیں کیا، تاریخ لکھا ہے کہ حضرت امام حسین کے لشکر میں 3 افراد ایسے تھے کہ اگر تینوں کربلا میں ہوتے تو نقشہ جنگ کچھ اور۔
ایک علی کا لال محمد حنفیہ، ایک بارش جلال علی عباس ابن علی، ایک مسلم ابن عقیل۔ تاریخ میں یہ جملہ لکھا، لیکن میں یہ کہا کرتا ہوں اکیلے عباس بھی کافی تھے اگر اجازت مل جاتی۔ اکیلا ام البنین کا لال اگر عباس اجازت مل جاتی۔ بڑے شجاعت ہے جناب مسلم ابن عقیل، سارا دن روزے سے گزاری، فقط پانی سے روزہ افطار کیا، رات مسلح عبادت پہ گزاری۔ اس کے باوجود جب نکلے، جب دشمن آیا سامنے، جناب مسلم ابن عقیل، عقیل کا بیٹا، آنے والے دشمن کو گھوڑوں پہ سوار دیکھتا، ان کے کمر بند سے پکڑتا، آسمان کی طرف اچھالتا، جب وہ دشمن نیچے آتا، نیچے تلوار کرتے اس کو 2 حصے میں تقسیم کرتا۔ کسی نے کہا بھی تھا کہ یہ کیسی جنگ ہے کہ بیٹھے رہے پر تلوار نہیں چلاتے، آسمان کی طرف اچھالتے، جب وہ گرتا تو تلوار کے ذریعے 2 ٹکڑے کر دیتے ہیں۔ تو جناب مسلم نے فرمایا تھا کہ میں نے فن جہاد کسی ایرے وغیرہ سے نہیں سیکھا، میں نے اپنے چچا علی ابن ابی طالب سے فن جہاد سیکھا۔ محمد ابن اشعث نے تھوڑی دیر بعد اور لشکر منگوایا، بعد روایت ہے کہ 30 دفعہ لشکر منگوایا۔ ابن زیاد نے کہا ایک آدمی کو پکڑنے کے لیے اتنا لشکر؟ محمد ابن اشعث نے جواب دیا ابن زیاد کسی کوفہ کے بقال سے جنگ نہیں ہے، بنی ہاشم کے شیر سے جنگ ہے۔ ابن زیاد کا اچھا اگر بنی ہاشم کا شیر سمجھتے ہو تو پھر جنگ کے ذریعے نہیں، دھوکے کے ذریعے پکڑو۔